शुरू करते हैं अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। तमाम तारीफ़ें मेरे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं। खौफनाक कहानियों के मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे और मेरे चैनल की खौफनाक कहानियों को बहुत पसंद भी करते होंगे। आज आप लोगों के लिए मैं बहुत डरावनी कहानी लाई हूँ जिससे आप लोग बहुत पसंद करेंगे। कहानी शुरू करने से पहले आयतुल कुर्सी पढ़ लें और हेडफोन्स लगा लीजिए क्योंकि आज की कहानी बहुत डरावनी है। सिलसिला शुरू करते हैं आज की खौफनाक कहानियों का। आज की कहानी वलीद शेयर कर रहे हैं। वलीद कहते हैं, मैं फैसलाबाद का रहने वाला हूँ और आज आपके साथ अपनी ज़िंदगी की खौफनाक तरीन कहानी शेयर करूँगा। ये आज से करीब 20 साल पुरानी बात है। मैंने मैट्रिक के एग्ज़ाम्स दिए थे। मुझे छुट्टियाँ थी, 6 माह की छुट्टियाँ थी मुझे, जिनमें गर्मियों की छुट्टियाँ भी थी और उससे पहले भी 3 माह छुट्टियाँ होती थी। मैंने फैसला किया कि मैं ट्रेन का सफ़र करूँगा और हैदराबाद जाऊँगा। मुझे बहुत ज़्यादा शौक़ था ट्रेन का सफ़र करने का, लेकिन अम्मी अब्बू मुझे इजाज़त नहीं देते थे। वो कहते थे ट्रेन से सफ़र हम लोग तभी करेंगे जब हम लोग सब मिलकर जाएंगे। हैदराबाद में अब्बू के एक कज़न रहते थे। मैंने उनके घर जाना था। उनका बेटा मेरा एज फेलो था और मेरा बहुत अच्छा दोस्त भी था। मैंने उन्हें ये कहा कि अब्बू मुझे जाने दें, मैंने फैज़ान के साथ कुछ टाइम गुजारना है, उसके बाद मैं आ जाऊँगा। फैज़ान ने भी घर PTCL नंबर पर फ़ोन किया और अब्बू से कहा कि इसे भेज दें, मैं आगे इसको ले लूँगा। अब्बू ने कहा कि मुझे डर लगता है, इसने कभी अकेले सफ़र नहीं किया तो मैं इसको कैसे भेज दूँ। जिस पर उसका ये कहना था, अंकल ट्रेन तो कहीं भी नहीं रुकती, जब इसने टिकट ही हैदराबाद का लेना है तो इसको हैदराबाद स्टेशन पर ही छोड़ेंगे, वहाँ से हम लोग इसे खुद ही रिसीव कर लेंगे। अब्बू ने कुछ सोचने के बाद मुझे इजाज़त दे दी। मैं बहुत ज़्यादा खुश था। इस बार गर्मी की छुट्टियों में मैं हैदराबाद जा रहा था। मेरी ज़िंदगी का पहला और अकेले सफ़र था और गर्मियाँ भी थी। गर्मी की छुट्टियों में तो हर कोई कहीं ना कहीं जाता ही है। मैंने अपना बैग पैक किया और फिर वो दिन आ गया जिस दिन मुझे ट्रेन का सफ़र करना था। मैंने घर से कुछ खाने पीने की चीज़ें भी बनवा ली और इसके साथ साथ शॉप पर जाकर बहुत सी खाने की चीज़ें ली जो मैं बहुत शौक से खाया करता था। मेरे पास खाने पीने के सामान की कोई कमी नहीं थी। इसके अलावा अब्बू ने मुझे कुछ पैसे भी दिए थे और सख्ती से मना किया था कि रास्ते में किसी से कुछ लेकर नहीं खाना, किसी से कोई बात नहीं करनी, किसी के साथ भी उतरकर स्टेशन पर अकेले नहीं जाना। मैंने उन्हें कहा कि अब्बू जी ठीक है, मैं आप इन सारी बातों का ख्याल रखूँगा। अब्बू के एक कज़न थे जो पुलिस में थे, वो भी अब्बू के साथ मुझे स्टेशन पर छोड़ने आए। उन लोगों ने उधर सारी लोगों से बात की जो वहाँ पर टिकट काटते थे और उसके बाद जो ट्रेन में साथ होते थे टिकट कलेक्टर, उनसे भी यही कहा गया कि इस लड़के का खास ख्याल रखना है, इसको सिर्फ हैदराबाद स्टेशन पर ही उतारना है। आपने इसका ध्यान ऐसे रखना है कि ये पहली बार सफ़र कर रहा है। जिस पर उनका ये कहना था, आप बिल्कुल भी परेशान ना हो, हम इसका खास ख्याल रखेंगे। मुझे उस डिब्बे में बिठाया गया जहाँ पर टिकट कलेक्टर बार बार चक्कर लगाता था। मैं खिड़की की तरफ बैठा था। ट्रेन चलते तक अब्बू और अंकल वहीं पर खड़े रहे। बहुत लोग थे, बहुत रश था, बहुत सी फैमिलीज थी जो ट्रेन में सवार हो रहे थे। बहुत लंबी ट्रेन थी, मुझे देखकर बहुत अच्छा लगा। खैर ट्रेन का सफ़र शुरू हो गया। मेरा एक्साइटमेंट लेवल नेक्स्ट था और मैं बहुत ज़्यादा खुश भी था। मेरे पास उस वक्त कोई फ़ोन वगैरह नहीं होता था। अब्बू ने यही कहा था कि वहाँ पर पहुँच कर रब्ता करना, रास्ते में कहीं भी उतर कर फ़ोन बूथ तक जाने की ज़रूरत नहीं है। तो मैंने उन्हें कहा कि ठीक है। बहरहाल ढेर सारी दुआओं के बाद ट्रेन चल गई और सफ़र शुरू हो गया। शुरू में तो मुझे सफ़र अच्छा लगा, लेकिन 1-2 घंटे के बाद ही मुझे सफ़र से थोड़ी सी उकताहट होने लगी। शायद मैं अकेला था। बहरहाल अब तो मैंने जाना ही था। वो अंकल बार बार आते टिकट कलेक्टर और मेरे से पूछते कि तुम्हें कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। मैंने उन्हें कहा कि नहीं। जिस बॉक्स में मैं बैठा था वहाँ पर एक फैमिली बैठी थी। वो लोग भी शायद हैदराबाद जा रहे थे या कहीं, मुझे पता नहीं है। वो लोग आपस में बातें कर रहे थे। कुछ मेरा दिल लग गया।
वहां पर भी एक लड़का था, उससे मैंने बातें की। इसी तरह से रात हो गई, सब सो गए, मैं भी सो गया। जब मेरी आंख खुली तो ट्रेन तो, वो जो बॉक्स था खाली था, वहां पर तो कोई भी नहीं था। मैंने बाहर देखा, खूब अंधेरा था, ट्रेन चल रही थी। शायद वो फैमिली उतर चुकी थी, अभी हैदराबाद नहीं आया था। मैंने टिकट कलेक्टर अंकल की तरफ देखा, वो सामने बैठे किसी से बात कर रहे थे। मैंने अंकल को आवाज से उनसे पूछा, अंकल हैदराबाद कब आएगा? तो उनका यही कहना था, अभी 5 स्टेशन बाकी हैं, आराम से सो जाओ, जब हैदराबाद आएगा तो दिन की रोशनी फूट चुकी होगी, तुम्हें परेशान होने की जरूरत नहीं है, मैं तुम्हें जगा दूंगा। मैंने कहा कि ठीक है। उसके बाद फिर से ट्रेन चलने लगी। पता नहीं क्या हुआ क्या नहीं हुआ। गहरी रात थी, एकदम से ट्रेन एक झटके के साथ रुक गई। कुछ मुसाफिर और भी थे ट्रेन में, मेरी भी आंख खुल गई। ट्रेन एक वीरान सुनसान स्टेशन पर खड़ी थी। कुछ लोग आपस में बातें कर रहे थे, शायद कोई मसला बन गया था। ट्रेन चल ही नहीं रही थी, आसपास बहुत अंधेरा था। बहुत से लोग ट्रेन के डिब्बों से नीचे उतर रहे थे। मैंने सोचा मैं भी उतर कर देखता हूँ। फिर अब्बू की बात याद आई कि ट्रेन से नहीं उतरना। टिकट कलेक्टर अंकल को मैं देखने लगा, वो सामने खड़े थे। मैंने उन्हें बुलाया और पूछा, अंकल क्या स्टेशन आ गया है? तो कहने लगे नहीं, रास्ते में कुछ मसला बन गया था, इसलिए ट्रेन दूसरे रास्ते की तरफ से जा रही है। अब यहाँ पर 10-15 मिनट ट्रेन रुकेगी। तुम्हें कुछ चाहिए तो बताओ, और अगर बाथरूम जाना है तो मेरे साथ जाना, अकेले नहीं जाना। ये स्टेशन बिल्कुल वीरान है, यहाँ पर कोई मुसाफिर नहीं है, इसलिए जब भी जाना मेरे साथ जाना। मैंने कहा कि ठीक है। मुझे वॉशरूम जाना था। तभी टिकट कलेक्टर अंकल नीचे उतर गए। मैं भी इनके पीछे नीचे उतरा और मैंने कहा कि मुझे वॉशरूम जाना है। तभी वहां पर एक और अंकल थे, वो कहने लगे मैं भी इसी साइड पर जा रहा हूँ, बेटा तुम मेरे साथ आ जाओ। मेरे अब्बू की एज के ही थे। टिकट कलेक्टर अंकल ने कहा कि ये हमारा जानने वाला, जरा ध्यान रखिएगा, पहली बार अकेले सफर कर रहा है। वो अंकल कहने लगे हाँ हाँ कोई मसला नहीं है। वो मुझे अपने साथ लिए उस सुनसान वीरान स्टेशन की तरफ जा रहे थे। मैंने पहली बार ऐसा स्टेशन देखा था। उसकी पुरानी दीवारें थी, बहुत तेज हवाएं चल रही थी। हवा के साथ उस स्टेशन के एक कमरे की खिड़की जोर जोर से टकरा रही थी, कभी खुलती कभी बंद होती। बाथरूम का हिस्सा जो था उन्हीं बरामदों की पिछली तरफ था। अंधेरे में डूबी हुई जगह थी, सिर्फ एक बल्ब रोशन था जो कि स्टेशन के बरामदे में जल रहा था। तभी मैं उन अंकल के साथ बाथरूम की तरफ चला गया। वहां पर 2 बाथरूम थे, एक में अंकल चले गए और एक में मैं। जैसे ही मैं वहां से बाहर निकला, अंकल बाहर नहीं थे, मैं अकेला था। मेरी कोने में नजर पड़ी, एक आदमी हाथ में लालटेन लिए, कंधे के ऊपर सुर्ख रुमाल रखे अंधेरे में खड़ा था। मैंने आवाज दी, अंकल अंकल ये आप हैं? तभी उधर से आवाज आई, हाँ आ जाओ, मैं तुम्हारे लिए ही खड़ा हूँ। मुझे एक लम्हे के लिए कुछ अजीब लगा और मैंने कहा कि अंकल के पास लालटेन कहाँ से आई? फिर मुझे लगा शायद अंधेरा था, वो ले आए होंगे। मैं उनके साथ जाने लगा। वो आदमी आगे आगे जा रहा था। नहीं, ये तो वो कपड़े नहीं है जो अंकल ने पहने थे। वो मुझे ट्रेन की बजाय स्टेशन के वीरान हिस्से की तरफ लेकर जा रहा था, जो और आगे अंधेरे बरामदे थे, बहुत बड़े बड़े कमरे थे। कुछ कमरों की दीवारें तो टूटी हुई थीं। वहां पर ले जाने लगा तो मैंने कहा, अंकल ट्रेन तो बाहर खड़ी है, आप इधर मुझे कहाँ पर लेकर जा रहे हैं? तो वो भारी आवाज में बोला और कहने लगा, इस तरफ से भी रास्ता आता है, चुपचाप चलते जाओ। जब मैंने देखा कि ये तो कोई और आदमी है, इसकी तो आवाज भी वो नहीं है, मैंने चुपचाप पीछे की तरफ भागना शुरू कर दिया। जिस तरफ से मैं आया था सामने बाथरूम की लाइट जल रही थी। तभी मुझे एक खौफनाक चीख सुनाई दी। वो आदमी चिल्लाने लगा, उसकी आवाज बदल चुकी थी। अब उसकी आवाज एक औरत की तरह लग रही थी और वो तेजी से मेरे पीछे भाग रहा था। मैं शोर मचाता चीखें मारता ट्रेन की तरफ भागता जा रहा था। जैसे मैं वहां पर पहुंचा,
میں گرا اور بے ہوش ہو گیا۔ جب میری آنکھ کھلی تو میں ٹرین کے اندر تھا اور میرے آس پاس کچھ لوگ جمع تھے۔ میرے منہ کے اوپر پانی کے چھینٹے مارے جا رہے تھے۔ ٹکٹ کلیکٹر انکل میرے پاس کھڑے کر کہنے لگے تمہیں کیا ہوا ہے، تم ایسے بھاگ کر کیوں آئے تھے؟ ٹرین ابھی بھی اسی اسٹیشن پر رکی ہوئی تھی۔ میں نے انہیں ساری بات بتائی کہ وہ انکل مجھے چھوڑ کر آ گئے تھے، میں اکیلا تھا۔ میں نے وہاں پر اندھیرے میں ایک آدمی کو دیکھا جو بہت عجیب تھا، بہت ڈراؤنا سا۔ اس کے ہاتھ میں ایک لالٹین تھی اور وہ مجھے اندھیرے کی طرف لے کر جا رہا تھا۔ جب میں نے اس کی آواز بدلی دیکھی تو میں بھاگ آیا۔ تبھی ٹرین میں سوار ایک بوڑھے انکل نے کہا، وہ بہت بوڑھے تھے، میرے دادا جی کی ایج کے۔ وہ کہنے لگے یہ اسٹیشن آسیب زدہ ہے، یہاں پر جنات ہیں، اکثر مسافروں کو وہ جنات بھٹکاتے ہیں۔ وہ جو انکل تھے جو مجھے باتھ روم میں لے کر گئے وہ کہیں تھے ہی نہیں۔ یہاں تک کہ ٹکٹ کلیکٹر کہنے لگا کہ وہ آدمی کہاں ہے جس کے ساتھ تم گئے تھے؟ پوری ٹرین کو چھان مارا گیا، وہ انکل کہیں پر بھی نہیں تھے۔ سب لوگ پریشان ہو گئے کہ وہ مسافر کہاں گیا۔ ان انکل کو ڈھونڈنے کے لیے کچھ لوگ باتھ روم کی طرف گئے، وہاں پر بھی وہ انکل نہیں تھے۔ چاروں طرف دیکھا گیا، تبھی دو آدمی انہیں برآمدوں کی طرف جا رہے تھے جس طرف وہ مجھے لے کر جا رہا تھا۔ ان لوگوں کی نظر پڑی تو وہ انکل وہاں پر بے ہوش پڑے تھے۔ ان لوگوں نے شور مچا دیا کہ ایک آدمی یہاں پر بے ہوش پڑا ہے۔ پھر ان انکل کو بھی اٹھایا گیا اور باہر لے کر آئے۔ ان انکل کو اسی اسٹیشن میں ایک بینچ کے اوپر لٹایا ہوا تھا۔ میں یہ سارا منظر دیکھ رہا تھا ٹرین میں بیٹھا ہوا۔ مجھے اتنا ڈر لگ رہا تھا کہ میرے میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ میں اتر کر جاؤں دوبارہ سے اس جگہ پر۔ تبھی ان انکل کو کچھ ہوش آیا، ان کو چوٹیں بھی لگی ہوئی تھی اور کپڑے بھی پھٹے ہوئے تھے۔ وہ بہت ڈرے ہوئے تھے اور کہہ رہے تھے کہ مجھے یہاں سے جانے دو، وہ مجھے مار دے گا، وہ بہت سارے ہیں، وہ کوئی ایک نہیں ہے۔ سب نے کہا کہ آپ اندر چلیں ٹرین میں، یہاں تک کہ وہ بھی اسی ڈبے میں آ کر بیٹھ کے جہاں پر میں بیٹھا تھا۔ وہ انکل کہنے لگے کہ جیسے میں باتھ روم سے باہر نکلا یہ بچہ سامنے برآمدے کی طرف جا رہا تھا۔ میں اس کو روکنے لگا کہ بیٹا ادھر نہ جاؤ، ادھر اندھیرا ہے، راستہ اس طرف ہے۔ تو یہ کونے میں جا کر کھڑا ہو کر رونے لگا۔ مجھے لگا بچہ اندھیرے سے ڈر گیا ہوگا، میں اس کے پیچھے بھاگا۔ وہ تو چہرہ ہی بدل گیا تھا۔ اس کے ساتھ جب میں وہاں پر پہنچا تو وہاں پر وہ ایک نہیں اس جیسے کافی زیادہ تھے۔ مجھے نہیں پتا اس کے بعد کیا ہوا، میں وہیں گرا اور بے ہوش ہو گیا۔ یہ بات ان کے منہ سے بھی سننے کے بعد سب ڈر گئے۔ تبھی ایک دم سے خوفناک چیخیں سنائی دینے لگ گئیں۔ ایسے لگ رہا تھا اس اسٹیشن کی طرف سے چیخو پکار سنائی دے رہے ہیں۔ وہ انکل کہنے لگے یہ اس علاقے کا آخری اسٹیشن ہے، جتنی جلدی ہوتا ہے یہاں سے گاڑی نکالو، اگر یہ جنات ہماری گاڑی تک پہنچ گئے تو سب کو نقصان دے دیں گے۔ سب نے ڈرائیور کو کہا کہ ٹرین چلاؤ۔ وہ کہنے لگا کہ ٹرین میں کوئی مسئلہ بن گیا، ٹرین چل ہی نہیں رہی۔ اب سب بہت زیادہ ڈرنے لگ گئے۔ پوری ٹرین کو اچھی طرح سے بند کر دیا گیا، کھڑکیاں بھی بند کر دی گئیں۔ سب اللہ سے مدد مانگنے لگ گئے۔ تبھی جو ٹرین ڈرائیور تھا وہ شور مچانے لگا اور کہنے لگا کہ ٹرین سے تھوڑا دور اندھیرے میں کوئی آدمی کھڑا ہے، وہ بہت عجیب آوازیں نکال رہا ہے، پتہ نہیں یہ کون ہے۔ سب نے یہی کہا کہ اس کی طرف دھیان مت دو، یہ جو کوئی بھی ہے اس کو کھڑا رہنے تو تم ٹرین سٹارٹ کرنے کی کوشش کرو۔ سب بلند آواز میں آیت الکرسی پڑھ رہے تھے۔ رات خاصی گہری ہو چکی تھی، ہر طرف بہت زیادہ ڈر اور خوف پھیلا ہوا تھا۔ ٹرین میں سے کسی کی آواز نہیں آ رہی تھی، صرف سب لوگ ذکر کر رہے تھے، آیت الکرسی پڑھ رہے تھے۔ تبھی ایسا لگنے لگا جیسے بند کھڑکیوں کے اوپر کوئی ہاتھ مار رہا ہے، جیسے پوری ٹرین کے اوپر کوئی چڑھ کر بھاگ رہا ہے۔ سب بہت ڈر گئے۔ تبھی ایک دم سے ٹرین سٹارٹ ہو گئی اور ڈرائیور انکل نے ٹرین چلانی شروع کر دی۔ ایک دم سے ٹرین چلتی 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 بہت تیز ہو گئی۔ وہ چیخو پکار، وہ ڈراؤنی آوازیں دور پیچھے چھوٹ گئی۔ خاصی آگے جا کر ہم سب نے ٹرین کی کھڑکیاں کھول دیں۔ ابھی بھی رات کا گہرا اندھیرا تھا اور ایسے لگ رہا تھا کہ چمکتی آنکھوں والی مخلوق ٹرین کے ساتھ ساتھ بھاگ رہی ہو۔ سب کو بہت ڈر لگ رہا تھا۔ تبھی وہ 3-4 اسٹیشن بھی گزر گئے، کیونکہ ٹرین اپنا راستہ بھٹک چکی تھی اور دوسری طرف سے راستہ بدل کر آ رہی تھی، اس لیے ہم لوگ حیدرآباد پہنچ گئے۔
तकरीबन फजर के टाइम से थोड़ी देर के बाद हम लोग पहुंच गए। दिन की रोशनी फूट चुकी थी। स्टेशन के ऊपर ही वो सब लोग खड़े थे, मेरा इंतजार कर रहे थे। फैजान अपने अब्बू के साथ खड़ा था। मैंने जब उन लोगों को देखा मेरी जान में जान आई। वो लोग मुझे लेकर अपने घर गए। वहां पर जाकर मैंने थोड़ा सा आराम महसूस किया, फ्रेश हुआ। मैंने कहा कि मुझे बहुत सख्त नींद आई है, मैं सोना चाहता हूँ, मैं नाश्ता जाकर करूँगा। मैं सो गया। उनके घर का दूसरी मंजिल का वो कमरा था जहाँ पर मैं सो रहा था। कमरे का दरवाज़ा बिल्कुल बंद था। मैंने लाइट भी ऑफ की हुई थी। करीब दोपहर के वक्त मेरी आंख खुली। एकदम से कमरे में मुझे एक शोर सुनाई दिया। ऐसा लगा कि कुछ बहुत भारी सा गिरा है और शोर से मेरी आंख खुल गई। मैं उठा, मैंने लाइट जलाई, चारों तरफ देखा, कुछ भी नहीं था। मुझे लगा शायद मैं बहुत डरा हुआ हूँ। मैं नीचे गया, हाथ मुंह धोया, नाश्ता किया और उन सबको सारी बात बताई। वो सब लोग भी सुनकर बहुत ज़्यादा परेशान हुए कि ये क्या मामला हो गया वहाँ पर। वो अंकल जो थे फैजान के अब्बू, उनका ये कहना था कि मैं स्टेशन के बारे में जानता हूँ। वो एक जिस शहर का वो स्टेशन है, वो वहाँ का आखिरी स्टेशन है। उस तरफ, उस हदूद में, उस स्टेशन की तरफ कोई भी नहीं जाता। कहते हैं कि किसी दौर में वो स्टेशन बहुत आबाद हुआ करता था। खानेवाल वाली साइड का वो स्टेशन है। कभी वो बहुत ज़्यादा आबाद होता था, लेकिन वहाँ पर कुछ पुरसरार मामलात होने लगे। रात के वक्त जब ट्रेन वहाँ पर रुकती थी तो मुसाफिरों के साथ बहुत से ऐसे लोग भी ट्रेन में सवार होते थे जो चलती ट्रेन से गायब हो जाते थे। यहाँ तक कि जो टिकट्स उन्होंने लिए होते थे वो भी गायब हो जाते थे। लेकिन जब रिकॉर्ड बुक में चेक किया जाता था तो मुसाफिर ज़्यादा होते थे, लेकिन टिकट भी कम होते थे और वो मुसाफिर भी गायब हो जाते थे। यहाँ तक कि वो मुसाफिर के रूप में जिन्नात जिस इंसान के साथ भी बैठते थे, उन इंसानों को भी महसूस हो जाता था कि ये इंसान नहीं है, कोई और मखलूकात है। उनकी आवाज़ें, उनकी बोलियां और उनकी आंखें देखकर, और जब कोई इंसान उनको पहचान कर शोर मचाने लगता था तो वो गायब हो जाते थे। उसके बाद कुछ ऐसे मामलात हुए कि वहाँ पर जो मुसाफिर आते थे उनके ऊपर भी जिन्नात ने हमले शुरू कर दिए। अब दिन के वक्त उस स्टेशन की तरफ खौफ के मारे कोई नहीं आता था। रात को ट्रेन जाना भी बंद हो गई। यहाँ तक कि स्टेशन मास्टर ने भी नौकरी से जवाब दे दिया। आहिस्ता आहिस्ता वो स्टेशन बिल्कुल वीरान हो गया। फिर उस तरफ ट्रेन भी नहीं जाती थी। सुनने में आया है कि कभी कभार जो रात की ट्रेन होती है वो अक्सर एक मखसूस पटरी पर, जहाँ पर पटरी ने अपना रास्ता बदलना होता है, जैसे हम सड़कें बदलते हैं वैसे ही ट्रेनों के रास्ते भी बदले जाते हैं। वहाँ पर एक मखसूस मकाम पर आकर कुछ ऐसी गलती ड्राइवर से हो जाती है कि उन्हें समझ ही नहीं आती कि वो किस ट्रैक पर ट्रेन को चढ़ाएं। गलती से उस रास्ते की तरफ निकल पड़ते हैं। उस स्टेशन के पास जाकर अक्सर ट्रेन बंद हो जाती है। यही हादसा 1 से 2 बार मेरे एक दोस्तों के साथ भी हुआ था। वो भी पंजाब से ही आ रहे थे। उन लोगों ने कराची जाना था। मैंने जब ये बातें सुनी मैं बहुत डर गया। मुझे अजीब सा खौफ आने लगा। घर भी बताया गया कि मैं पहुंच गया हूँ। 2-3 दिन तो बहुत अच्छे गुजरे। मैं फैजान के साथ हैदराबाद घूमता फिरता, मुझे ऐसा लगता है कि मैं नई जिंदगी जी रहा हूँ। फिर एक शाम की बात है, फैजान और मैं, हम लोग मोटरसाइकिल पर सैर कर रहे थे। उसने मुझे कहा कि आओ तुम्हें कुछ पुरानी जगह दिखाता हूँ। वो मुझे अपने साथ घुमाता घुमाता एक पुराने इलाके की तरफ ले गया। वहाँ पर बहुत पुराने जैसे पुराने दौर के बड़े बड़े घर होते हैं वो थे, बड़ी बड़ी हवेलियाँ थी। तो मैंने उससे पूछा ये कौन सी जगह है? वो कहता बस यहाँ पर कोई रहता है या नहीं रहता, लेकिन मैं अक्सर इस जगह को देखने आता हूँ। आओ तुम्हें इसी ज़माने का कब्रिस्तान भी दिखाता हूँ। मैंने से कहा कि नहीं रहने दो, मुझे कब्रिस्तान की तरफ नहीं जाना, मुझे डर लगता है। वो जो कुछ बड़ी बड़ी हवेलियाँ थी उनकी बैक साइड पर एक पुराना कब्रिस्तान भी था। मैंने उसे बहुत मना किया। वो कब्रिस्तान मुस्लिम कब्रिस्तान नहीं था, अंग्रेज़ों का कब्रिस्तान था। वहाँ पर वही कब्रें बनी हुई थी जिनके ऊपर स्लीप का निशान होता है। मैंने उसे कहा कि ये तो मुस्लिम कब्रिस्तान नहीं है। वो कहने लगा ये अंग्रेज़ों का कब्रिस्तान है।
جن کے یہ بڑے بڑے گھر ہوتے تھے، یہ سارے بہت قدیم پرانے دور کے ہیں۔ ہم لوگ اس قبرستان کو دیکھ رہے تھے، جبھی وہاں سے ایک حصے کی طرف سے ہمیں ایسا لگا جیسے کوئی بہت اونچی آواز میں بول رہا ہے۔ کسی کے بولنے کی آواز سنی۔ کچھ پرانی قبروں کے پیچھے ہمیں کچھ چلتا پھرتا بھی نظر آیا۔ میں نے سے کہا کہ بھائی چلو یہاں سے، مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے، پتہ نہیں کون ہے یہاں پر، ایسا نہ کوئی ہمیں نقصان دے دے۔ تبھی ہمیں بلی کے رونے کی آواز آنے لگی۔ ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے کوئی بلی بھی آس پاس رو رہی ہے۔ ہم لوگ بہت ڈر گئے۔ میں نے اپنی آنکھوں سے جو اسٹیشن پر آدمی دیکھا تھا، جس کے ہاتھ میں لالٹین تھی، وہی لباس، اسی حلیے کا ایک آدمی میں نے قبرستان کے ایک کونے کی طرف کھڑا دیکھا۔ میں نے شور مچا دیا۔ میں نے اسے کہا فیضان بھاگو یہاں سے، یہاں پر جن ہے، میں نے خود دیکھا ہے اسے۔ میں بہت ڈر گیا تھا۔ ہم لوگوں نے موٹر سائیکل نکالا اور ہم لوگ وہاں سے سیدھا گھر آ گئے۔ گھر آتے ساتھ میری طبیعت بہت زیادہ خراب ہو گئی۔ میرے کندھے پوری طرح سے کھچ چکے تھے، میرے سر میں بہت درد ہو رہا تھا اور مجھے چکر سے آنے لگے۔ مجھے بہت زیادہ عجیب میری حالت ہو رہی تھی۔ سب نے مجھے حوصلہ دیا کہ تم ڈرو نہیں، کچھ نہیں ہوتا۔ مجھے ڈر یہ لگ رہا تھا کہ وہی آدمی مجھے دوبارہ کیسے نظر آیا، کیا وہ میرے پیچھے تھا؟ ایک عجیب سا خوف میرے اوپر طاری ہو گیا۔ امی ابو کے بنا یہ پہلی بار تھی جو مجھے بہت ڈر لگ رہا تھا۔ حالانکہ وہ سب مجھ سے بہت پیار کر رہے تھے، لیکن پھر بھی اپنے ماں باپ کی بات الگ ہوتی ہے۔ سب نے مجھے بہت سمجھایا، کچھ میں نے اپنا دماغ ہٹانے کی کوشش کی، اس خوف کو تھوڑا پیچھے کیا، یہاں تک کہ رات ہو گئی۔ میں اور فیضان بیٹھک میں سوتے تھے۔ وہاں پر 2 چارپائیاں بچھی ہوئی تھیں۔ بیٹھک کی کھڑکیاں کھلی ہوئی تھیں۔ ان کے گھر کی کھڑکیاں وہ پرانی راڈ والی تھیں۔ پنکھا چل رہا تھا۔ بیٹھک میں 0 کا ایک پیلا بلب چل رہا تھا۔ ہم دونوں باتیں کر رہے تھے۔ میں نے ایک دم فیضان سے پوچھا کیا کبھی تم نے جنات کو دیکھا ہے؟ جس پر وہ یہ کہنے لگا نہیں، میں نے کبھی نہیں دیکھا، لیکن تمہیں پتہ ہے ہمارے اسکول میں ایک ایسی جگہ ہے جہاں پر جنات کا بسیرا ہے۔ اکثر لڑکوں کو وہاں سے ڈر لگتا ہے۔ وہ کچھ پرانے درخت ہیں، ان کے پیچھے ایک چھوٹا سا بند کمرہ ہے۔ کہتے ہیں کہ پہلے وہ ایک لائبریری تھی، بعد میں اسے بند کر دیا گیا۔ وہاں پر جنات ہیں۔ اکثر لڑکے کہتے ہیں کہ چھٹی کے بعد اگر ہم ان درختوں کے پاس جا کر بیٹھیں تو لائبریری کے اندر سے کوئی آوازیں دیتا ہے، نام پکارتا ہے، اور لائبریری کی پرانی کھڑکیوں سے کوئی جھانکتا ہوا چہرہ بھی دکھائی دیتا ہے۔ میں نے اسے کہا کہ بس کرو یار، میں نے تو ویسے ہی پوچھا تھا، مجھے ڈر لگتا ہے۔ وہ کہنے لگا تم نے دیکھا ہے؟ میں نے اسے کہا کہ ہاں میں نے دیکھا ہے، اسٹیشن پر جہاں پر ٹرین رکی تھی، اور اس کے بعد آج قبرستان میں۔ میں نے فیضان سے کہا کہ مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے۔ وہ کہنے لگا ولید بس اتنا ڈرنے کی ضرورت نہیں، آیت الکرسی پڑھو، سب سو رہے ہیں نا ہمارے پاس، باہر صحن میں سب سوئے ہوئے ہیں، تم فضول میں ڈر رہے ہو۔ میں نے آنکھیں بند کر لی اور آیت الکرسی پڑھتا پڑھتا سو گیا۔ جیسے ہی رات کا پچھلا پہر ہوا، مجھے باتھ روم جانا تھا، میری آنکھ کھل گئی۔ میں اٹھا، باتھ روم سے ہو کر جب واپس ڈرائنگ روم میں آیا، بھی آ کر بستر پر لیٹا ہی تھا، مجھے ایسا لگا ڈرائنگ روم کے دروازے میں گلی کی طرف سے کوئی دستک دے رہا ہے، لیکن وہ دستک بہت مدھم تھی، جو غور سے کان لگانے پر سنائی دے رہی تھی۔ میں غور سے اس آواز کو سن رہا تھا، یہاں تک کہ میری تو ہر آہٹ پر آنکھ کھل رہی تھی۔ میں غور سے دیکھ رہا تھا، تبھی بیٹھک کی کھڑکی کے اوپر کالا سا سایہ چھانے لگا۔ جو باہر روشنی تھی، اس روشنی کے اوپر اندھیرا ہونے لگا۔ تبھی میں نے دیکھا ان کے گھر کی کھڑکی کے اندر وہی آدمی کھڑا تھا، باہر گلی میں۔ اس کا چہرہ بہت ڈراؤنا تھا، اس کی سفید آنکھیں تھی، وہی سرخ رومال اس کے کندھوں پر تھا، اور وہ مجھے دیکھ رہا تھا۔ مجھے ایسا لگا اس نے میرا نام بھی پکارا تھا۔ اسے دیکھنے کی دیر تھی، میں چیخیں مارنے لگا، میں بہت ڈر گیا تھا۔ تبھی سب جاگ گئے، سب میری طرف بھاگے۔ میں نے انہیں بتایا کہ باہر کوئی ہے۔ فیضان کے ابو نے دروازہ کھولا، باہر کوئی بھی نہیں تھا، یہاں تک کہ مجھے بہت سا بخار ہو گیا۔ صبح ابو کو بتایا گیا کہ یہ بہت ڈر رہا ہے، اس کے ساتھ راستے میں کچھ ہوا ہے، اس نے کسی جن ان کو دیکھا ہے پرانے اسٹیشن پر، وہ جو آخری اسٹیشن ہے۔ اس کے بعد یہ اتنا ڈر گیا کہ اس کو بار بار نظر آ رہا ہے۔
ابو نے کہا کہ ٹھیک ہے، میں آج رات والی ٹرین پر آ رہا ہوں۔ اسی رات ابو ٹرین پر بیٹھے، اگلے دن ہمارے پاس تھے۔ ابو کو دیکھ کر میری جان میں جان آئی، میں ابو کو دیکھ کر بہت رویا۔ میں نے ابو سے کہا کہ ابو مجھے بچا لے، مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے۔ اس کے اگلے دن ہی ہم لوگ واپس آ گئے۔ واپس آ کر پھر سے مجھے وہ آدمی اپنے گھر میں 2-3 جگہوں پر نظر آیا، یہاں تک کہ وہ مجھے بار بار ڈرا رہا تھا، مجھے آوازیں دے رہا تھا، ایسے لگ رہا تھا وہ میرے پیچھے لگ گیا ہو۔ پھر ابو مجھے لے کر ایک صاحب علم کے پاس گئے۔ جب انہوں نے دم کیا تو انہوں نے کہا کہ یہ بچہ آسیب زدہ ہو چکا ہے، وہ مخلوق اس کے پیچھے ہے، لیکن شکر کریں کہ اس کے اوپر ابھی اس کے جسم پر نہیں آئی۔ پھر انہوں نے مجھے دم کیا، حفاظت کا تعویذ دیا۔ امی ابو نے کہا کہ ہم نے تمہیں منع کیا تھا کہ سفر مت کرو اکیلے، جو بچے اپنے ماں باپ کی بات نہیں مانتے انہیں ایسے نقصان ہوتا ہے۔ ابھی تم اتنے بڑے نہیں تھے کہ اکیلے سفر کرتے، لیکن پھر بھی میں بہت ڈر گیا تھا۔ میں نے اپنے ابو سے معافی مانگی اور کہا کہ کبھی بھی دوبارہ اکیلے سفر نہیں کروں گا۔ یہ میری کہانی تھی۔ اس کے بعد آج تک میں کبھی حیدرآباد نہیں گیا اور میں نے ٹرین کا سفر نہیں کیا، کیونکہ میں اس حادثے سے باہر ہی نہیں نکل سکتا جو میرے ساتھ ہوا تھا۔ یہ میری ایک کہانی تھی۔ بہت شکریہ ولید آپ کا۔ ویسے اس بات میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ ہمیں اپنے ماں باپ کی ساری باتیں ماننی چاہیے۔ وہ جو بھی بات ہمیں سمجھاتے ہیں ہمارے بھلے کے لیے ہی سمجھاتے ہیں، اور جو ہمارے والدین ہمارے لیے کہتے ہیں سوچتے ہیں وہ اپنے تجربے سے ہمیں سمجھاتے ہیں، اور ماں باپ سے بڑھ کر ہم سے کوئی پیار کر نہیں سکتا، اس لیے وہ ہمارا برا کبھی سوچ ہی نہیں سکتے۔ اپنے بڑوں کی، اپنے ماں باپ کی ہر بات ماننی چاہیے، اور کبھی بھی اکیلے اتنی دور کے سفر نہیں کرنے چاہیے۔ یہ تھی آج کی خوفناک کہانی۔ امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیں۔ جو لوگ چینل کو وزٹ کر رہے ہیں ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کریں۔ آپ لوگ بھی اپنی خوفناک کہانیاں شیئر کر سکتے ہیں ڈسکرپشن باکس میں دیے گئے ای میل آئی ڈی noshinmir57@gmail.com پر۔ اس کے علاوہ آپ لوگ مجھے کمنٹ باکس میں بھی سٹوری شیئر کر سکتے ہیں۔ جو لوگ میرے نئے چینل کو وزٹ کر رہے ہیں ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز میرے نئے چینل بھوت کہانیاں آفیشیل کو بھی سبسکرائب کریں۔ چینل کا لنک آپ کو کمیونٹی ٹیب میں ملے گا، جہاں پر میں سٹوری کی پوسٹ لگاتی ہوں کہ رات 10 بجے آپ سٹوری سنیں گے، وہیں پر آپ کو بھوت کہانیاں آفیشیل کی سٹوری لنک مل جائے گا۔ اسے جا کر اوپن کریں اور سبسکرائب کریں، وہاں کی کہانیاں آپ کو بہت پسند آئیں گی۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ انشاءاللہ پرسوں پھر ملاقات ہوگی کسی نئی خوفناک کہانی میں۔ تھینک یو فار لسننگ مائی سٹوریز۔ اسٹے ٹیون۔ اللہ حافظ۔